अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सब ठीक ही होंगे। लास्ट थर्सडे जो हमारी क्लास हुई थी उसमें हम लोगों ने माह जून का तमाम काम किया था। ठीक है, आप लोगों ने कवायद का भी काम किया था और अदब का भी काम किया था। और आप लोगों की कॉपीज भी चेकिंग के लिए आई हुई। जिन बच्चों ने कॉपीज चेक नहीं करवाई हैं उन्हें भी चाहिए था बेटा कि अपना काम कंप्लीट करके आप अपनी कॉपीज चेक करवा देते। ठीक है, तो अभी तो आप लोगों की कॉपीज जो हैं वो स्कूल में सबमिट हुई हुई। ठीक है, आप लोग आई थिंक शायद फ्राइडे की डेट है, फ्राइडे सैटरडे आप अपनी कॉपीज यहाँ से कलेक्ट करेंगे। तो हम आज ऐसा करेंगे कि हम सबसे पहले जो है मैं आपको, आप अपनी बुक्स निकालिए और पेज नंबर 7 ओपन कीजिए। ठीक है, अपनी बुक्स निकालिए और पेज नंबर 7 खोलिए। आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा और आपकी बुक में भी मौजूद होगा। सवाल नंबर 5, हर लफ्ज के सामने हम आवाज अल्फाज लिखिए। ठीक है, और ये काम किसका है? ये काम है, हमने जो चैप्टर पढ़ा था हम का है। ठीक है, तो ये काम हम करेंगे अपनी कवायद की कॉपी में। ये हमारे जून का ही काम है और ये कवायद की कॉपी में होगा। आपने पहले कवायद की कॉपी में मुतरादिफात, अल्फाज मुतरादिफात किए होंगे, वाहिद जमा किए होगी, और उसके बाद खत किया होगा, कहानी नवीसी की होगी, और आप बीती की होगी, मैं पानी हूँ पे। ठीक है, उसके बाद हम ये काम करेंगे। सवाल नंबर 5 है, हर लफ्ज के सामने हम आवाज अल्फाज लिखिए। वो आवाज, पहले भी मैंने आपको बताया था, वो आवाज जो एक जैसी आवाज, जिसका सुनने में एक जैसे लगे, वो हम आवाज अल्फाज कहलाते हैं। ठीक है, जैसे इन्होंने देखें आपको एक जो है वो कंप्लीट सॉल्व करके भी बताया हुआ है। बनाया, बनाया का क्या किया इन्होंने? सजाया, उगाया, पकाया। ठीक है, दूसरा क्या है जो वर्ड, दूसरा लफ्ज क्या है? पाए। दूसरा लफ्ज है पाए, तो पाए का मैंने लिख दिया है सजाए, उगाए, पकाए। ठीक है, एक बुक में आपकी मौजूद था, दूसरा मैंने सॉल्व कर दिया है। ठीक है, अब थर्ड, फोर्थ, 5, 6, ये फोर्थ जो है वो आपने खुद सॉल्व करने हैं। उसके बाद तीसरा लफ्ज क्या है? वाला। वाला से मिलता जुलता लफ्ज क्या होगा? जैसे बाला, ताला, जाला। ठीक है, ये सारे वर्ड क्या होंगे? वाला से मिलते जुलते हैं। उसके बाद चौथा लफ्ज है नजर। चौथा लफ्ज क्या है आपका? नजर। तो नजर से मिलते जुलते अल्फाज कौन से हैं? फजर, गुजर, असर। ठीक है, ये लिख लेंगे हम नजर की जगह, नजर वाले में। उसके बाद पांचवा क्या है? नेमत। नेमत, नेमत से हम क्या करेंगे? नेमत का क्या हो सकता है? जहमत हो सकता है, रहमत हो सकता है, असमत हो सकता है। ठीक है, ये नेमत में लिख देंगे। उसके बाद है लास्ट वाला, आते। लास्ट वाला लफ्ज क्या है? आते। तो हम क्या लिख सकते हैं? आते का तो बहुत सारे बन सकते हैं, जाते, खाते, सुलाते, पकाते, नहाते। बहुत वर्ड लफ्ज ऐसे हैं जो कि हम आवाज हैं आते के। ठीक है, तो मुझे, मेरे ख्याल से आप लोगों को ये तो सब कुछ अच्छी तरह समझ आ गया होगा। ये काम आपको कवायद की कॉपी में करना है। कौन सी कॉपी में करना है? कवायद की कॉपी में। ठीक है, जिन बच्चों ने कवायद की कॉपी नहीं दी है वो कर लेंगे, और जिन बच्चों ने स्कूल में सबमिट करवा दी है कवायद की कॉपी, वो जब आप कॉपी लेके जाएंगे तो ये काम करेंगे आप। ठीक है, यहाँ तक हमारा माह जून कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ तक हमारा माह जून का काम कंप्लीट हो जाएगा कवायद की कॉपी का। उसके बाद टाइटल पेज बनेगा माह जुलाई का, जो जब मैं काम करवाऊंगी तो मैं आपको खुद बताऊंगी। ठीक है, माह जून यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद बेटा अब हम पढ़ेंगे नजम नात। पेज नंबर 8, सफा सफा पलटिए अपना, पेज नंबर 8 पे देखिए। हमारे पास सबक है नात। मैं बुलंद खानी करूंगी इसकी और फिर साथ साथ इसकी वजाहत भी करूंगी। ठीक है, और बेटा आप लोगों ने जो काम किया है पेन से,
اسے بہت صفائی سے کرنا ہے. آپ کے پاس ٹائم ہے, آپ گھر پہ موجود ہیں, آپ کو ہر چیز کی سہولت موجود ہے. کلاس میں تو آپ لوگ کہتے تھے مس جگہ نہیں ہو رہی, مس یہ مسئلہ ہے, مس ایسا ہو رہا ہے, مس برابر میں جو بچی ہیں ان کے ہاتھ سے میرا ٹچ ہو رہا ہے. لیکن گھر پہ تو ایسے کوئی ایشوز نہیں ہے نا. بہت سکون سے, آپ کے پاس ٹائم بھی بہت ہے اور آرام سے آپ سکون سے کام کر سکتے ہیں. تو کام بہت نیٹ اینڈ کلین ہونا چاہیے. رائٹنگ میں نے بتا رہی ہوں, کچھ بچوں کی رائٹنگ مجھے اچھی نہیں لگی کاپیز میں, ٹھیک ہے. تو رائٹنگ بہت اچھی ہونی چاہیے, کام صاف ستھرا ہونا چاہیے. آپ کو ہر چیز بتا دی جا رہی ہے. آپ لوگوں کو لیکچر جو فرسٹ ڈے ہوا ہے وہ ساری چیزیں بھی لیکچر فرسٹ ڈے کا اور سیکنڈ ڈے کا اس پہ یوٹیوب پہ آپ لوگوں کو شیئر کیا جا رہا ہے. تو آپ لوگ وہاں سے دیکھ کے, اگر کسی کا کوئی کام آگے پیچھے ہو گیا ہے تو وہ تو چلیں, کوئی ایشو نہیں ہے, کمپلیٹ ضرور کر لیں. لیکن نیکسٹ ٹائم کوشش کریں کہ کام سارا ایک جیسا ہی کریں, کیونکہ میں جس سیکوینس سے کرا رہی ہوں سب کو وہی سیکوینس نظر آ رہی ہے, ہر بچہ اسی سیکوینس سے کام کر رہا ہے. تو کام اسی سیکوینس سے کیجیے گا جس سیکوینس سے میں کروا رہی ہوں, ٹھیک ہے. اچھا جی, اب ہم پڑھیں گے سبق نظم نعت, ٹھیک ہے. صفحہ نمبر 8 نظم نعت. سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا و والا ہمارا نبی. اولا کا مطلب ہوتا ہے سب سے بلند, اور اعلیٰ کا مطلب ہوتا ہے اونچا بلند, ٹھیک ہے. ایک ہی معنوں میں آتے ہیں یہ. تو سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا و والا ہمارا نبی. جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی. سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے, ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی. اس پورے شعر میں شاعر کیا کہہ رہے ہیں بند میں؟ اس کے سب سے پہلے اس کے نعت کے شاعر کون ہیں؟ احمد رضا خان. آپ کے بک میں نیچے ان کا نام بھی لکھا ہوا ہوگا, احمد رضا خان اس نعت کے شاعر ہیں, ٹھیک ہے, جنہوں نے یہ نعت لکھی ہے. سب سے پہلے نعت کہتے کس کو ہیں؟ آپ سب کو ہی پتا ہوگا, آپ نے پہلے بھی پڑھا ہوگا کہ جس نظم میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے وہ نظم نعت کہلاتی ہے. اور اس سے پہلے ہم نے حمد پڑھی تھی, تو جس نظم میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے وہ نظم حمد کہلاتی ہے, اور جس نظم میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے وہ نظم نعت کہلاتی ہے, ٹھیک ہے بیٹا. تو ہم نے نعت کا بھی جو شعر پڑھا بند پڑھا, اس کا کیا تھا, کیا کہہ رہے ہیں اس میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ جیسے ہم سب کو پیدا کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے, وہی ہم سب کا خدا ہے, اسی طرح ہم سب کے جو ختم الانبیاء ہیں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس ہے. اللہ نے ان کو آخری نبی بنا کر دنیا میں بھیجا, تمام نبیوں سے ان کو افضل رکھا, یعنی ان کی ذات دنیا کے تمام لوگوں سے بلند و بالا ہے. دنیا میں ان سے بہتر نہ کوئی آیا ہے اور نہ ہی کبھی کوئی آئے گا, ٹھیک ہے. اچھا جی, پھر کیا ہے ہمارا شعر نمبر 2, بند نمبر 2 مصروں کا جو ہوتا ہے وہ شعر ہوتا ہے, اور 4 کا جو ہوتا ہے وہ بند ہوتا ہے. سب سے اولا والا ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی. بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں, شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی. لا مکاں تک اجالا ہے جس کا وہ ہے, ہر مکاں کا اجالا ہمارا نبی, ٹھیک ہے. مشعل کہتے ہیں بیٹا موٹی بتی کو, موٹی سی جو بتی ہوتی ہے روشنی کی, جو یا چراغ موٹا سا جو تھا, وہ جو آپ نے مشعل دیکھا ہوگا اکثر پرانے زمانے میں جو ہے, جب لائٹ وغیرہ کا دور نہیں تھا, بجلی نہیں تھی, تو لوگ مشعلیں جلایا کرتے تھے. تو وہ بہت موٹی سی ایک بتی ہوتی ہے, اس میں آگ جلاتے تھے, اس سے روشنی ہو جایا کرتی تھی, ٹھیک ہے. تو کیا کہہ رہے ہیں شاعر کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے وہ بندے ہیں جن کی زندگی کا مقصد صرف لوگوں کو اللہ کی وحدانیت پر یقین دلانا تھا اور دین اسلام کو پھیلانا تھا. تو کس وقت کی بات ہے؟ یہ اس وقت کا دور تھا جب لوگوں میں برائیاں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی. قتل و غارت گری, چوری, لڑکیوں کو پیدا ہوتے ہی مار دینا, یعنی بات بات پر لڑنا, مطلب وہ دور تھا جس وقت جہالت ہی جہالت تھی. تو جہالت کے اور تاریکی کا دور ہر طرف دورہ تھا. تو اس ایسے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا آئے, روشنی بن کر آئے, اور لوگوں کو اچھائی اور برائی کا فرق بتایا, جائز ناجائز کی
तमीज सिखाई। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, ऐसे दौर में जिस दौर में लोग जानवरों से भी बदतर थे, एक दूसरे को मारना, उनकी एक दूसरे से लड़ना, और वो लड़ाइयाँ ऐसी होती थी कि सदियों तक चलती थी। आपस में कबीलों की लड़ाइयाँ अगर शुरू हो जाती थी तो वो सदियों तक चला करती थी। ये हाल था, एक दूसरे से एक दूसरे की के लिए बुराई पैदा करना अपने अंदर, ये सारी बुराइयां, दुनिया जहान की बुराइयां जो है उस जमाने के लोगों में मौजूद थी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया कि वो दुनिया में आए और उन्होंने आकर लोगों को तमीज़ सिखाई, एक दूसरे से मोहब्बत, हुस्न सलूक सिखाया, एक दूसरे से प्यार से बात करना सिखाया। और इन सारे कामों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत तकलीफें उठाई लोगों ने, क्योंकि उस ज़माने के लोग तो इन चीज़ों को मानते ही नहीं थे। तो उन्होंने हुजूर पे बहुत सख्तियाँ की, उनके ऊपर कचरा फेंक देते, बच्चों को लगा देते उनके पीछे जो उन्हें पत्थर से मारते। वो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे लहूलुहान हो जाते थे। लेकिन आपने क्या किया कि दीन फैलाने के काम को नहीं छोड़ा, बल्कि आप उसको आगे बढ़ाते चले गए। उसके बाद हमारा है बंद नंबर 3, सबसे ऊला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व वाला हमारा नबी, जिसने टुकड़े किए हैं कमर के वो है, नूर वहदत का टुकड़ा हमारा नबी। जिसने टुकड़े किए हैं कमर के वो है, नूर वहदत का टुकड़ा हमारा नबी, गम जदों को रजा मज़दा दीजे के है, बेकसों का सहारा हमारा नबी। कमर का मतलब होता है बेटा चांद, चांद को कहते हैं कमर, ठीक है। और नूर वहदत, वहदत का मतलब एक होना या तौहीद, यानी अल्लाह की वहदानियत पे यकीन करना, ठीक है। गम जदों को रजा मज़दा दीजे के है, मज़दा का मतलब होता है खुशखबरी देना, खुशखबरी। बेकसो, बेकस, बेकस किसको कहते हैं बेटा, कोई अकेला हो, जिसका कोई साथी ना हो, मोहताज हो, गरीब हो, वो बेकसों में शामिल, बेकस में शामिल, उसे बेकस कहते हैं। तो बेकसों का सहारा हमारा नबी। तो इस बंद में अहमद रजा खान जो हैं शायर, वो क्या कह रहे हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया तो लोग पहले ही आपके उस सलूक से मुतासिर थे, क्योंकि आप सादिक भी थे, आपको लोग सादिक भी समझते थे। हालांकि दीन इस्लाम पर ईमान नहीं लाए थे, लेकिन उसके बावजूद आपके हुस्न सलूक से लोग मुतासिर थे, क्योंकि आप, कोई आपके साथ बुरा भी करता था तो आप उसके साथ अच्छाई करते थे। आप लोगों ने तो वो बहुत मशहूर वाक़या सुना होगा, बुढ़िया का, जो उन पे हुजूर पे कचरा फेंकती थी, और फिर एक दिन जब उसने कचरा नहीं डाला तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा तो पता चला कि वो बीमार है, तो आप जो हैं उसकी अयादत के लिए गए। तो वो बहुत शर्मिंदा हुई और उसकी आंखों में आंसू आ गए कि जिस पर मैं, ये कौन से दीन के पैरोकार हैं कि जिनके साथ जितनी भी बुराई की जाए ये अच्छाई करते हैं, ठीक है। तो उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न सलूक से मुतासिर होकर वो बुढ़िया जो थी वो ईमान ले आई थी। तो इस तरह बहुत सारे वाक़यात हैं जिसके बिना पर लोगों ने इस्लाम कबूल किया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार को देखते हुए, कि जिस दीन को में रहने वाले लोग इतने अच्छे हैं, वो दीन कितना अच्छा होगा। तो लोग तो मुतासिर थे ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, लेकिन उस वक्त कुछ लोगों ने आपसे कहा कि अगर आप अल्लाह के नबी हैं तो कोई मोजज़ा दिखाइए जिससे हमें यकीन हो जाए कि आप अल्लाह के नबी हैं और इसका पैगाम लेकर दुनिया में आए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया था, अल्लाह के हुक्म से चांद की तरफ इशारा किया, तो चांद जो है वो 2 टुकड़े हो गए चांद के, ठीक है। और फिर दोबारा इशारा करने से चांद अपनी असली हालत में आ गया। तो जो ये शायर ने शेर लिखा है कि जिसने टुकड़े किए हैं कमर के वो है, नूर वहदत का टुकड़ा हमारा नबी, ये उसी दौर का जिक्र किया है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद लोगों को दिखाने के लिए, अपनी नबूवत का यकीन दिलाने के लिए, अल्लाह की वहदानियत का यकीन दिलाने के लिए चांद के 2 टुकड़े किए, और फिर चांद दोबारा इशारा किया तो चांद दोबारा अपनी सही हालत में आ गया। तो लोगों ने यकीन किया कि हाँ, ये कोई मोज़ाती, कोई इनमें कोई अल्लाह का करम दाद है, ये अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह का करम इन पे मौजूद है। तो बेटा इस आखिरी शेर में पे फिर शायर ने कहा कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लास्ट का जो शेर है, हम जदों को रजा मजदा दीजिए के है, बेकसों का सहारा हमारा नबी। इस आखिरी शेर में शायर कह रहे हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबका सहारा है। आप यतीमों, बेकसों,
محتاجوں کے ساتھ انتہائی نرمی اور محبت سے پیش آتے. اگر کسی یتیم کو آپ دیکھ لیتے تھے تو اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھتے تھے، غریبوں اور مسکینوں کی مدد کرتے تھے. ہر کوئی اپنی پریشانی ہر کوئی اپنی پریشانی آپ کے پاس لے کر آتا تو آپ ان کے مسئلے حل کرتے. یعنی آپ رحمت للعالمین ہیں، اور یعنی پوری دنیا کے لیے رحمت بن کر اللہ نے آپ کو نازل کیا تھا. تو جتنے بھی اس وقت لوگ جو پریشانیاں تھیں، اپنی مسائل تھے، وہ لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا کرتے تھے. اور کس دور میں؟ یہ اس دور جہالت کا دور تھا، جبکہ حضور پر بہت سارے لوگ دین اسلام پہ ایمان نہیں بھی لائے تھے، پھر بھی وہ اپنی امانتیں آپ کے پاس رکھوا کر جاتے تھے، کیونکہ آپ کو پتا تھا کہ آپ صادق ہیں، آپ امین ہیں. امین کہتے ہیں بیٹا امانت دار کو، جو امانت رکھنے والا ہو اس کو امین کہتے ہیں. تو لوگوں کو اس وقت پتا تھا کہ آپ امین ہیں، آپ صادق ہیں، آپ ہمیشہ سچ بولتے ہیں، اور آپ کے پاس امانت چاہے صدیوں بھی رکھی رہے تو وہ اس میں کچھ نعوذ باللہ خیانت نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. تو لوگ جو آپ پر ایمان نہیں لائے تھے وہ بھی اپنی امانتیں آپ کے پاس رکھواتے تھے، اور جو دین اسلام پر ایمان لے آئے تھے ان کا تو کیا ہی کہنا تھا، وہ تو آپ کے ساتھ شانہ بشانہ چلتے تھے. دین کو پھیلانے میں انہوں نے بہت محنت کی ہے. ہمیں تو دین اسلام بہت ہم اللہ کا شکر ہے کہ ہم اللہ کے گھر ہم مسلمان ہیں اور دین اسلام کے ماننے والے ہیں، لیکن دین اسلام کو پھیلانے میں ہم سے پہلے لوگوں نے، جو دور جہالت کا دور تھا اس دور میں لوگوں نے بہت محنتیں کی ہیں، نبیوں کے ساتھ مل کر لوگوں نے بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں، تب دین اسلام جو ہے وہ پھیلا ہے. ٹھیک ہے بیٹا. تو یہ ہمارا تھا آج کا ہماری نظم تھی آج کی نعت. اب ہم بیٹا نعت کے کام کریں گے آگے، لیکن کام ہم بھی اس لیے نہیں کر سکتے بیٹا کہ آپ کی کاپی جو ہے